ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज की हमारी समाजी साइंस की क्लास में आप तमाम का इस्तकबाल है, खुश आमदीद। मैं सैयदा शाहना सुल्ताना, आपकी ऑनलाइन क्लास की मौलिमा। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। हमारी क्लास अब शुरू होने जा रही है, तो हमेशा की तरह मेरी एक नसीहत आपको याद होगी, अपने साथ अपनी नोटबुक और पेन साथ रखें और ज़रूरी और अहम मालूमात अपनी नोटबुक में दर्ज करते जाएं, ताकि आपको मुस्तक़बिल में भी इसका फ़ायदा हो। चलिए बच्चों, इन तस्वीर की जानिब गौर से देखिए, आपको क्या नज़र आ रहा है? जी हाँ, ये ज़ेवरात हैं और इसी में एक ज़ेवरात के बाजू जो एक धात है वो सोने की धात यानी सोने की ईंट है। सोना और सोने के ज़ेवरात। अब इन तस्वीर पर भी गौर कीजिए। यहाँ पर जो आपको नज़र आ रहा है ये है चांदी के सिक्के और चांदी से बने ज़ेवरात। अब इस तस्वीर पर भी गौर कीजिए। यहाँ पर जो तस्वीर में आपको नज़र आ रहा है ये है कील और जो है वो बाजू उसके सलाखें, लोहा और लोहे से बनी चीज़ें। अब इस तस्वीर पर भी थोड़ा गौर कीजिए। ये है हीरा, जो चमकदार नज़र आ रहा है वो हीरा, और जो काला रंग की आपको तस्वीर नज़र आ रही है उस शय का नाम है कोयला। आपने देखा है ना कोयला? जी हाँ, कोयला। बच्चों, अब आपसे मैं कुछ आसान से सवालात करूँगी जिनके जवाबात आपको मालूम है और ये सवालात दिलचस्प भी हैं। अभी आपने जो तस्वीर देखी हैं इनमें चंद ज़ेवरात जो हम ख़वातीन इस्तेमाल करती हैं और साज़ो सामान वग़ैरह हैं। तो ये ज़ेवरात जो आपके घर में आपकी अम्मी वग़ैरह इस्तेमाल करती हैं सोने और चांदी से बने हैं, जो कीमती धातें हैं। और साज़ो सामान जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं ये मुख्तलिफ़ साज़ो सामान स्टील नामी धात या लोहा नामी धात से बने हैं। और आखिर में जो एक तस्वीर नज़र आ रही है काले रंग की शय, वो कोयला एक आम चीज़ है जिसको हम लकड़ी के जलने से हासिल होता है, ये कोयला है। और जबकि हीरा जो चमकदार शय आपको नज़र आ रही है ये इंतहाई कीमती चीज़ है, पता है ना आपको? चलिए एक यहाँ बात गौर तलब है, थोड़ा सा गौर कीजिए। क्या अनाज और फसलों की तरह ये सोना चांदी भी पेड़ पौधों पर उगते हैं, पेड़ पौधों से हमें हासिल होते हैं? जी नहीं। अब ये जो तस्वीर आपको दिखाई जा रही हैं इन्हें आप थोड़ा गौर से देखें। ज़मीन को गहराई तक खोदने के बाद हमें ये धातें या मादनियात जैसे सोना चांदी लोहा तांबा वग़ैरह हासिल होते हैं। ये मादनियात या धातें पेड़ पौधों पर नहीं उगती या फिर फसलों के ज़रिए हमें हासिल नहीं होती, बल्कि इन्हें हासिल करने के लिए ज़मीन को बहुत ज़्यादा गहराई तक खोदना पड़ता है, तब जाकर हमें ये धातें हासिल होती हैं। और जहाँ पर ज़मीन को गहराई तक खोदा जाता है उस मुकाम को काने कहते हैं हम, कान।
زمین کو گہرائی تک کھودنے پر مختلف دھاتوں کو حاصل جہاں سے کیا جاتا ہے اس مقام کو کان کہتے ہیں۔ ہم نے اپنی پچھلی جماعتوں میں پڑھا ہے براعظم ایشیا کا رقبہ، براعظم ایشیا کے جغرافیائی حالات، براعظم ایشیا کی ندیاں اور زراعت، اور براعظم ایشیا کی آب و ہوا، قدرتی نباتات وغیرہ۔ آج کی اس جماعت میں ہم جانیں گے براعظم ایشیا میں پائے جانے والے معدنیات یا دھاتیں اور ان کا استعمال، اور ان دھاتوں سے تیار ہونے والی مختلف اشیاء، اور براعظم ایشیا میں ان دھاتوں کو استعمال کرنے والی اہم صنعتی علاقے۔ آج ہم جانیں گے براعظم ایشیا میں پائے جانے والی اہم معدنیات، ان کا استعمال اور ان دھاتوں سے تیار ہونے والی اشیاء، اور براعظم ایشیا کے اہم صنعتی علاقے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ ہم براعظم ایشیا میں پائی جانے والی معدنیات، ان کا استعمال، ان دھاتوں سے تیار ہونے والی اشیاء، براعظم ایشیا کے اہم صنعتی علاقے اور براعظم ایشیا کی آبادی کے بارے میں پڑھیں گے۔ براعظم ایشیا میں پائے جانے والی معدنیات۔ لوہا براعظم ایشیا میں پائے جانے والی معدنیات میں سرفہرست پر ہے لوہا۔ اس کے بعد ہے میگنیز، پھر باکسائٹ۔ ان تصاویر کو غور سے دیکھیں۔ لوہا، میگنیز، باکسائٹ، کوئلہ اور پیٹرولیم۔ آپ نے ماحولیات کی اپنی جماعتوں میں پڑھا ہے کہ دھات کسے کہتے ہیں، پھر ہم اسے ایک مرتبہ دہراتے جائیں گے۔ آپ اسے اپنی کاپیوں میں نوٹ کر لیں اور ان تصاویر کو بھی غور سے دیکھیں۔ دھات ایسی اشیاء ہیں جو پھوٹک نہیں ہوتی اور برقی قوت یعنی کرنٹ کو اپنے اندر سے گزرنے میں مددگار ہوتی ہیں، اور زمین سے نکلنے کے بعد مصفہ ہو کر مختلف اشیاء بنانے کے کام آتی ہیں۔ یہاں پر ایک بات غور طلب ہے بچوں، زمین سے نکلنے کے بعد مصفہ ہو کر، یعنی یہ جو سونا، چاندی، لوہا، میگنیز وغیرہ دھاتیں ہیں، یہ زمین سے اپنی اصل شکل میں نہیں نکلتی۔ یہ جو تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے یہ اس شکل میں نہیں نکلتی، بلکہ ان میں کئی دوسری اشیاء ملی ہوئی ہوتی ہیں۔ انہیں کانوں سے جب نکال لیا جاتا ہے تب انہیں مختلف طریقوں سے علیحدہ کرنے کے بعد ہمیں ایک دھات حاصل ہوتی ہے۔ اس کے بعد یہ دھاتیں مختلف اشیاء بنانے کے کام آتی ہیں، جیسے سونا، چاندی، زیورات، سونا، چاندی، ہیرا وغیرہ زیورات بنانے میں کام آتے ہیں۔ لوہا، اسٹیل، میگنیز وغیرہ مختلف اشیاء جو ہم اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال کرتے ہیں بنانے کے کام آتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے براعظم ایشیا میں یہ معدنیات کن کن خطوں میں پائی جاتی ہیں۔ یہ تمام معدنیات یا دھاتیں جو ابھی ہم نے معلوم کی براعظم ایشیا میں کون کون سے علاقوں میں پائی جاتی ہے، اب ہم یہاں پر غور کریں گے۔ یہ براعظم ایشیا کا نقشہ ہے۔ لوہا فولاد کی تیاری میں مددگار اور اہم کچھ دھات ہے۔ لوہے کی مدد سے جو ساز و سامان بنتا ہے، فولاد جو اچھا مضبوط لوہا اور فولاد جسے مختلف تعمیری کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے، یہ اہم کچھ دھات ہے، اور ایشیا میں لوہے کے بہت سے ذخائر ہیں۔
तकरीबन दुनिया का 30% लोहा एशिया के कानों के ज़खायर से निकलता है। यहाँ पर इस नक्शे में गौर करें, ये है हमारे बर्रे आज़म एशिया का एक मुल्क चीन, जहाँ पर कसरत से लोहा निकलता है, यानी यहाँ पर लोहे के ज़खायर पाए जाते हैं। इसके बाद है वियतनाम। इस नक्शे में आप गौर करते जाएं, जिन जिन ममालिक में ये धात पाई जाती है उसे यहाँ पर ख़त कशीदा किया गया है। कज़ाकिस्तान और पाकिस्तान कसीर मक़दार में लोहा फराहम करते हैं। चीन, वियतनाम, कज़ाकिस्तान और पाकिस्तान कसीर यानी ज़्यादा मक़दार में लोहा फराहम करने वाले ममालिक हैं। उसके बाद है कोरिया, ताइवान, श्रीलंका और जापान कम मक़दार में लोहा फराहम करते हैं। बर्रे आज़म एशिया के इन ममालिक में बाज़ ख़ित्तों में कसरत से लोहे की कानें हैं और बाज़ ममालिक में कम मक़दार में लोहा पाया जाता है, जिसकी तफसील आपने अभी यहाँ पर देखी। चीन, वियतनाम, कज़ाकिस्तान, पाकिस्तान ज़्यादा मक़दार में हमें लोहा फराहम करते हैं और कोरिया, ताइवान, श्रीलंका, जापान कम मक़दार में लोहा फराहम करने वाले ममालिक हैं। उसके बाद है मैग्नीज़। मैग्नीज़ को हम मग़नातीस भी कहते हैं। यहाँ पर एक बात अहम है बच्चों, इसे अपनी कापी में कलमबंद करते जाएं। मग़नातीस या मैग्नीज़ एक मखलूत यानी मिली जुली धात है और अच्छे और बेहतरीन फौलाद की तैयारी के लिए ये बहुत ज़रूरी है। इन तमाम धातुओं को मिलाकर जो फौलाद तैयार किया जाता है उसके लिए मैग्नीज़ और लोहा बहुत ज़रूरी है। फौलाद, लोहे और मग़नातीस को मिलाकर तैयार की जाने वाली धात जो रेलगाड़ी वग़ैरह सनतों में इस्तेमाल होती हैं। अब मग़नातीस इन ममालिक में पाया जाता है। वस्ती एशिया, यहाँ पर बर्रे आज़म एशिया के नक्शे पर गौर करें। वस्ती एशिया, चीन, साइबेरिया, हिंदुस्तान में मग़नातीस के ज़खायर मौजूद हैं। इस नक्शे पर गौर करें बच्चों और एक मरतबा। इन ममालिक में जहाँ पर ख़त कशीदा किया गया है यहाँ पर मैग्नीज़ के ज़खायर पाए जाते हैं। इसके बाद है बॉक्साइट। इस तस्वीर में आपको जो दिखाया जा रहा है ये एक कच्छ धात है जो अल्मुनियम की तैयारी में इस्तेमाल होती है। अब हमारे बर्रे आज़म एशिया में ये कहाँ पर पाई जाती है हम देखेंगे। कज़ाकिस्तान, जुनूबी साइबेरिया, हिंदुस्तान, इंडोनेशिया, तुर्की, मलेशिया और चीन में इसके ज़खायर मौजूद हैं। बॉक्साइट ये एक कच्छ धात है जो अल्मुनियम की तैयारी में इस्तेमाल होती है, जो कज़ाकिस्तान, जुनूबी साइबेरिया, हिंदुस्तान, इंडोनेशिया, तुर्की, मलेशिया और चीन में बॉक्साइट के ज़खायर मौजूद है। यहाँ पर जो रंगीन नक्शा आपको नज़र आ रहा है, जो रंगीन खित्ते नज़र आ रहे हैं, यहीं पर बॉक्साइट पाया जाता है। इसके बाद है कोयला। ये एक अधात है। अच्छा बच्चों, यहाँ पर भी एक बात गौर करें, जब लकड़ी जलती है तब भी हमें कोयला हासिल होता है, लेकिन वो उतना सख्त नहीं होता। लेकिन ये ज़मीन से निकलने वाला कोयला सख्त होता है और ये अधात है और ये फूटक है। ये अपने अंदर से बरक़ी तवन्नाई यानी करंट को गुज़रने नहीं देता, लेकिन हरारती तवन्नाई का अहम ज़रिया है। बर्रे आज़म एशिया में कोयले का बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है और
यहाँ पर देखें, गौर करें, हम बर आज़म एशिया के नक्शे में चीन मुल्क की यहाँ पर निशानदही की गई है। चीन दुनिया में सबसे ज़्यादा कोयले के ज़खायर रखने वाला मुल्क है। चीन जो बर आज़म एशिया का मुल्क है, इस मुल्क में दुनिया में सबसे ज़्यादा कोयले के ज़खायर पाए जाते हैं। इसके बाद हिंदुस्तान, साइबेरिया, काकोजेनिट्स, उज़्बेकिस्तान, तुर्किस्तान, पाकिस्तान और जापान कोयला फराहम करने वाले ममालिक में शामिल हैं। यहाँ पर जो रंगीन हिस्सा आपको नज़र आ रहा है, इन ममालिक में भी कोयले की कानें मौजूद हैं। इसके बाद है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम ये एक माया यानी पतला ईंधन है जो तवन्नाई का ज़रिया है और इसके इस्तेमाल से ही हमारी सवारियां वगैरह चलती हैं। पेट्रोलियम यानी पत्थर से निकलने वाला तेल, ये एक कीचड़नुमा गाढ़ा माया है जिसमें पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल और एलपीजी गैस वगैरह तख्तीरी अमल से अलहदा किए जाते हैं। और एक मर्तबा इस चीज़ को हम दोहराते चले बच्चों, पेट्रोलियम एक माया पतला ईंधन है और पेट्रोलियम के लफ्ज़ी माने हैं पत्थर से निकलने वाला तेल। इस कीचड़नुमा गाढ़े मादे से पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, एलपीजी गैस वगैरह तख्तीरी अमल से अलग किए जाते हैं। बर्रे आज़म एशिया के ममालिक जैसे सऊदी अरब, ईरान, इराक़, कुवैत, बहरीन, क़तर, यूएई मुत्तहिदा अरब इमारात ममालिक में दुनिया भर के ज़ख़ीरों का आधा पेट्रोलियम के ज़खायर मौजूद हैं। यानी ये ममालिक दुनिया भर के पेट्रोलियम का आधा ज़ख़ीरा रखते हैं। और यहाँ पर एक बात गौरतलब है और इसे भी नोट करते जाएं, सऊदी अरब जो एक अरब मुल्क है, दुनिया में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम पैदा करने वाला मुल्क है। इसके अलावा हिंदुस्तान, यहाँ पर फिर से देखते जाएं, हिंदुस्तान, मलेशिया, इंडोनेशिया, ताइवान, वियतनाम वगैरह पेट्रोलियम पैदा करने वाले दीगर ममालिक है। यहाँ पर बर्रे आज़म एशिया के नक्शे में जिन जिन ममालिक को रंगीन किया गया है, यहाँ पर भी पेट्रोलियम के ज़खायर मौजूद हैं। अच्छा बच्चों, अभी तक हमने जाना बर्रे आज़म एशिया में पाई जाने वाली अहम धातें, तो इसे हम दोहराते चलें ताकि हमारी मश्क हो जाए। बर्रे आज़म एशिया में पाई जाने वाली धातें कौन सी हैं, उनके नाम बतलाएं। बर्रे आज़म एशिया में पाई जाने वाली धातें लोहा, बॉक्साइट, मैग्नीज, कोयला और पेट्रोलियम। मैग्नीज के ज़खायर रखने वाले मुल्क का नाम बताइए। चीन जो मैग्नीज के ज़खायर रखने वाला मुल्क है। कोयला धात है या अधात? जी हाँ, कोयला अधात है जो फूटक है और अपने अंदर से बरक़ी तवन्नाई को गुजरने नहीं देता और ये चमकदार भी नहीं होता। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम के ज़खायर वाला मुल्क कौन सा है? सऊदी अरब नामी मुल्क में दुनिया भर के सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम के ज़खायर पाए जाते हैं। चलिए बच्चों, अब हम देखेंगे, अब तक हमने जाना
معدنیات کون کون سی ہے، دھاتیں کون کون سی ہیں۔ اس کے بعد اب ہم دیکھیں گے بر اعظم ایشیا کے اہم صنعتی علاقے۔ بر اعظم ایشیا، یہاں یہ جو نقشہ نظر آ رہا ہے یہ ہے بر اعظم ایشیا کا نقشہ۔ بر اعظم ایشیا معدنیات اور زراعتی پیداوار سے مالا مال ہے، اور اپنے ممالک کی ترقی کے لیے اس بر اعظم کے 3 اہم صنعتی علاقے ہیں۔ پہلا ہے جاپان، نقشے میں دیکھیں آپ، یہاں پر جو رنگین ہے وہ جاپان۔ اس کے بعد دوسرا بڑا ملک ہے چین، جو اہم صنعتی علاقے رکھتا ہے، اور تیسرا ہے ہمارا ملک ہندوستان۔ بر اعظم ایشیا کے 3 اہم صنعتی علاقے رکھنے والے ممالک جاپان، چین اور ہندوستان۔ بر اعظم ایشیا کے کئی ممالک میں بڑی بڑی صنعتیں، بڑے بڑے کارخانے قائم ہیں جو ایسی زراعتی پیداوار اور معدنیات کے استعمال سے کئی اشیاء اور کئی مصنوعات تیار کرتی ہیں۔ اس بر اعظم ایشیا کے کئی ممالک میں بڑی بڑی صنعتیں قائم ہیں، جو بر اعظم ایشیا کے کئی ممالک میں بڑی بڑی صنعتیں قائم ہیں جو ایسی زراعتی پیداوار اور معدنیات کے استعمال سے کئی اشیاء اور مصنوعات تیار کرتی ہیں، اور یہاں کے بسنے والے لوگوں کو روزگار بھی فراہم کرتی ہیں، اور دنیا بھر میں اپنی تیار کردہ اشیاء برآمد یا ایکسپورٹ بھی کرتی ہیں۔ پہلا صنعتی ملک جو ہے جاپان، یہاں پر ہم دیکھیں گے، اس نقشے میں دیکھیے جاپان کا نقشہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہاں پر اب کون سی صنعتیں پائی جاتی ہیں ہم دیکھیں گے۔ کپڑے، فولاد، جہاز سازی، کاغذ اور سیمنٹ، مشینی آلات، کیمیائی صنعتوں کے لیے مشہور ہے۔ جاپان میں جو صنعتیں پائی جاتی ہیں وہ ہے کپڑے کی صنعتیں، فولاد تیار کرنے والی صنعتیں، جہاز بنانے والی صنعتیں، کاغذ اور سیمنٹ۔ اس کے علاوہ مشینی آلات اور کیمیائی صنعتوں کے لیے مشہور ہے۔ اس کے بعد ہے دوسرا ملک چین۔ اس نقشے میں آپ کو چین نظر آ رہا ہے، یہ ملک چین کا نقشہ ہے۔ زراعتی پیداوار کے علاوہ چین لوہا، فولاد، کیمیائی اشیاء، جہاز سازی، سوتی کپڑے اور زراعتی آلات کی صنعتیں بھی رکھتا ہے۔ چین میں زراعتی پیداوار بھی بہت زیادہ ہے، اس کے علاوہ لوہا، فولاد اور کیمیائی اشیاء، جہاز بنانے کی صنعتیں، سوتی کپڑے کی صنعتیں اور زراعتی آلات کی صنعتیں موجود ہیں۔ ان تصاویر میں دیکھیے، یہ ان صنعتوں کی تصاویر ہے جہاں پر کئی لوگوں کو روزگار کا ذریعہ بھی فراہم کیا جاتا ہے۔ زراعتی پیداوار کے علاوہ لوہا، فولاد، کیمیائی اشیاء، جہاز سازی، سوتی کپڑے، زراعتی آلات کی صنعتیں چین میں موجود ہیں۔ اس تصویر میں دیکھیے، یہ ایک صنعت کی ہی تصویر ہے جہاں پر کئی لوگوں کو روزگار کا موقع بھی فراہم کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہے ہندوستان، جو کہ ہمارا ملک ہے۔ دیکھیے اس نقشے میں ہندوستان کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہندوستان میں بھی سیمنٹ، لوہا، فولاد، کاغذ اور ابھی ہم نے جانا بچوں بر اعظم ایشیا کے اہم صنعتی علاقے، جس میں جاپان، چین اور ہندوستان کئی اشیاء کی تیاری اور لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرتے ہیں۔
اس کے بعد ہم جانیں گے بر اعظم ایشیا کی آبادی. یہ جو نقشہ ہے یہ ہے بر اعظم ایشیا کا نقشہ. بر اعظم ایشیا کی آبادی تقریباً 4.2 بلین ہے جو دنیا کی کل آبادی کا 60% حصہ ہے. ہمارا بر اعظم سب سے بڑا بر اعظم ہے اور یہاں کی آبادی ہے 4.2 بلین جو دنیا کی کل آبادی کا 60% حصہ ہے. اسے آپ میرے ساتھ دہرائیں اور اپنی کاپیوں میں بھی درج کریں. بر اعظم ایشیا کی آبادی تقریباً 4.2 بلین ہے جو دنیا کی آبادی کا 60% حصہ ہے. اس بر اعظم میں آبادی کا اوسط 96 اشخاص فی مربع کلومیٹر ہے. چلیے اب ہم اپنی سیکھی ہوئی معلومات کی تھوڑی سی اور مشق کر لیں. بر اعظم ایشیا میں کون کون سی معدنیات کے ذخائر پائے جاتے ہیں؟ بر اعظم ایشیا میں لوہا، میگنیز، کوئلہ، آپ میرے ساتھ دہراتے جائیں، پیٹرولیم، باکسائٹ کے ذخائر پائے جاتے ہیں. بر اعظم ایشیا کے اہم صنعتی ممالک کے نام بتائیے. بر اعظم ایشیا کے اہم صنعتی علاقے یا ممالک کے نام چین، جاپان اور ہندوستان ہیں. پیٹرولیم کیا ہے؟ جی ہاں، پیٹرولیم پتھر سے نکلنے والا گاڑھا کیچڑ نما سیال مادہ ہے جس میں سے پیٹرول، ڈیزل، مٹی کا تیل، LPG گیس وغیرہ حاصل ہوتے ہیں. بر اعظم ایشیا کی کل آبادی کتنی ہے؟ بر اعظم ایشیا کی کل آبادی 4.2 بلین ہے. اب آج کا ہمارا سب سے اہم کام اپنی معلومات کو پختہ کرنا اور اسے گھر پر مشق کرنا، یعنی گھر کا کام، اور اپنی مدرسے کی معلمہ کو دکھلانا. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. درج ذیل سوالات کو حل کیجیے. پہلا سوال ہے بر اعظم ایشیا میں کن کن معدنیات کے ذخائر ہیں؟ نام لکھیں. دوسرا سوال، دنیا میں پیٹرولیم کے سب سے زیادہ ذخائر رکھنے والا ملک کون سا ہے؟ بر اعظم ایشیا کے نقشے میں معدنیات کے ذخائر رکھنے والے ممالک کی نشاندہی کیجیے. اور سب سے آخری اور اہم سوال، اسے آپ کو تعلیمی سیر کے دوران غور کرنا ہے اور اپنی ڈائری میں درج کر کے محفوظ کرنا ہے. غور سے اس سوال کو سنیں اور نوٹ کر لیں. تعلیمی سیر یا پھر کسی خاص موقع پر اپنے مدرسے کے اساتذہ یا پھر اپنے والدین کی سرپرستی میں اپنے علاقے میں، اپنے آس پاس کے علاقے میں پائی جانے والی صنعتوں، فیکٹریوں یا پھر کارخانوں کا آپ دورہ کیجیے اور ان فیکٹریوں یا صنعتوں میں تیار ہونے والی اشیاء یا مصنوعات کی جانکاری حاصل کریں اور اس کی فہرست اپنی ڈائری میں تیار کریں. اس کلاس کے بعد ہم نے جانا بر اعظم ایشیا زراعتی پیداوار کے علاوہ معدنیات کے ذخائر سے مالا مال ہے، جس میں کوئلہ، پیٹرولیم، لوہا،
मैंगनीज बॉक्साइट के ज़खायर मौजूद हैं और इन मादनियात के इस्तेमाल से बर्रे आज़म एशिया में चीन, जापान और हिंदुस्तान में बड़ी बड़ी सनतें कायम हैं जो मसनूआत की तैयारी और वहाँ पर बसने वाले लोगों को रोज़गार फराहम करती हैं। चलिए बच्चों, आज हमारी क्लास का यहाँ पर इख्तिताम होता है। शुक्रिया।